इस जीप में नॉर्थ कोरियन मिलिट्री का वो सोल्जर बैठा है जो किम जोंग उन की पॉलिसी से तंग आकर जीप को तेजी से भगाता हुआ बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। इसको अच्छी तरह मालूम है या तो ये मारा जाएगा या कम से कम जख्मी तो जरूर होगा। तो फिर ऐसी भी क्या मजबूरी हो गई जो ये इतना बड़ा कदम उठाने जा रहा है, इस बारे में आपको आगे चलकर बताएंगे। लेकिन नॉर्थ कोरिया दुनिया का सबसे बड़ा जेल क्यों माना जाता है और यहाँ से जिंदा भाग निकलना आखिर नामुमकिन क्यों है? नाजरीन, नॉर्थ कोरिया से बगैर परमिशन निकलना किम जोंग उन की नज़र में गद्दारी है, जिसकी कम से कम सजा उम्र कैद और ज्यादा से ज्यादा मौत है। यहाँ तक कि नॉर्थ कोरिया के अंदर एक प्रोविंस से दूसरे प्रोविंस बगैर इजाजत जाना भी जुर्म माना जाता है। तकरीबन हर ऑर्गेनाइजेशन का मानना है कि दुनिया का सबसे बुरा ह्यूमन राइट रिकॉर्ड नॉर्थ कोरिया के पास है। यहाँ तमाम मर्दों को नॉर्थ कोरियन मिलिट्री में कम से कम 10 साल सर्व करना लाजमी है। फ्री स्पीच जैसी यहाँ कोई चीज मौजूद नहीं और जो भी मीडिया है वो स्टेट के कंट्रोल में है। ये दुनिया का वाहिद ऐसा मुल्क है जहाँ सजा उसको भी मिलती है जिसके रिश्तेदारों ने कोई जुर्म किया हो। 2009 में यहाँ 2 साल के बच्चे को भी उम्र कैद की सजा सुनाई गई, सिर्फ इस वजह से कि उसके पेरेंट्स के पास बाइबल की किताब मिली थी, क्योंकि नॉर्थ कोरिया में किसी रिलीजन को फॉलो करना भी जुर्म माना जाता है। यहाँ बाहर की दुनिया से किसी फॉरेनर का आना भी काफी मुश्किल है और अगर किसी फॉरेनर को यहाँ आने की परमिशन मिल भी जाए तो उसके पूरे ट्रिप के दौरान साई की तरह उस पर नजर रखी जाती है और उसको सिर्फ उन्हीं जगहों पर लेकर जाया जाता है जहाँ सिर्फ वो कुछ देखने को मिले जो हुकूमत दिखाना चाहती है। कई मरतबा तो फॉरेनर्स को भी मार दिया जाता है अगर वो नॉर्थ कोरिया में कोई ऐसी हरकत करें जो लोकल लॉ के खिलाफ हो, जैसा कि ओटो वैम्बियर के साथ हुआ था। ये यूएस सिटीजन थे जिन्होंने 2015 में नॉर्थ कोरिया को विजिट किया था। 2016 में इनको तब अरेस्ट किया गया जब इन पर इल्जाम लगाया गया कि इन्होंने अपने होटल रूम से गवर्नमेंट प्रोपेगेंडा का पोस्टर हटाया है। इस इल्जाम के लिए इनको पूरे 15 साल की कैद सुनाई गई, लेकिन एक ही साल के बाद ये नॉर्थ कोरिया के प्रिजन कैंप के अंदर ही कोमा में चले गए और उनको वापस अमेरिका भेज दिया गया। वापस अमेरिका भेजने के कुछ ही दिनों के बाद ये इन जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसे जो इनके ब्रेन पे लगे थे। नॉर्थ कोरिया में इनके साथ क्या सलूक किया गया ये आज तक किसी को भी मालूम नहीं है। इस सब के नतीजे में ऐसा माना जाता है कि नॉर्थ कोरिया एक बहुत बड़ा जेल है जहां लोग आज़ाद रहकर भी गुलामों की सी जिंदगी गुजारते हैं। यही वजह है कि नॉर्थ कोरिया के लोग यहाँ से भागने की हर मुमकिन कोशिश करते रहते हैं, लेकिन ऐसा करना भी किसी सूरत आसान नहीं है और इसकी सबसे बड़ी वजह है नॉर्थ कोरिया की जियोग्राफी। नॉर्थ कोरिया के वेस्ट में येलो सी जबकि ईस्ट में सी ऑफ जापान लगता है, जहाँ नॉर्थ कोरियन नेवी का इतना सख्त पहरा रहता है कि किसी भी इलीगल बोट का यहाँ करीब आना पॉसिबल नहीं है। इसके साउथ में साउथ कोरिया है जो नॉर्थ कोरिया के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक है। इसी वजह से इसके करीब समंदर में पहरा ज्यादा सख्त रहता है। नॉर्थ कोरिया से भागने वालों के पास साउथ कोरिया से अच्छा ऑप्शन कोई नहीं है। वो इसलिए नहीं क्योंकि साउथ कोरिया बहुत ही डेवलप और फ्री कंट्री है, बल्कि इसका रीजन ये है कि साउथ कोरिया तमाम नॉर्थ कोरियंस को अपना ही सिटीजन मानता है। यानी नॉर्थ कोरियन आर्मी से बचकर अगर कोई ये लाइन क्रॉस करने में कामयाब हो जाए तो ये कदम उसकी जिंदगी बदल सकता है, लेकिन सिर्फ तब जब वो जिंदा पहुंचने में कामयाब हो, क्योंकि नॉर्थ कोरिया ने इस बॉर्डर पे इतनी ज्यादा आर्मी बिठाई हुई है कि यहाँ से इंसान तो क्या कोई परिंदा भी बॉर्डर क्रॉस करने से पहले 100 बार सोचेगा। ये वीडियो है 2017 की, जब एक नॉर्थ कोरियन सोल्जर तेजी से अपनी जीप साउथ कोरिया की तरफ लेके जा रहा था कि तभी बॉर्डर गार्ड्स को मालूम पड़ा तो उन्होंने उसको चेस किया और उस पर फायर खोल दिए। वो अपनी जीप छोड़कर बॉर्डर की तरफ भागा, लेकिन नॉर्थ कोरियन सोल्जर उस पर कई फायर कर चुके थे। खुशकिस्मती से वो साउथ कोरिया में तो एंटर हो गया, लेकिन कई गोलियां अपने जिस्म पे खाने के बाद उसके बाद शाम को साउथ कोरियन सोल्जर्स आए और उसको घसीट कर अपनी हिफाजत में ले लिया। ऐसे ही कई अटेम्प्ट्स नॉर्थ कोरिया के आम लोग भी कई बार कर चुके हैं, जिनमें से ज्यादातर तो मौके पर ही मारे गए और जो साउथ कोरिया पहुंचने में कामयाब हुए वो भी गोलियों के जख्मों की वजह से ज्यादा वक्त जिंदा ना रह सके। नॉर्थ कोरिया से डायरेक्ट साउथ कोरिया भागना अपनी मौत को दावत देने जैसा है, क्योंकि इस बॉर्डर पर नॉर्थ कोरिया ने करीब 7.5 लाख सोल्जर्स डिप्लॉय कर रखे हैं और इसके अलावा बॉर्डर्स के करीब बार्ब्ड वायर्स, फेंसेस और लैंड माइंस भी लगाई गई हैं। साउथ कोरिया में एंटर होने का दूसरा और हिस्टोरिकल तरीका यहाँ के नॉर्दर्न बॉर्डर से भागना है। नॉर्थ कोरिया के नॉर्थ में सबसे बड़ा बॉर्डर चाइना और थोड़ा सा हिस्सा रशिया को भी लगता है। ये तरीका कंपैरेटिवली आसान तो है, लेकिन मुश्किलात से कम हरगिज नहीं है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया को चाइना और रशिया की तरफ से हमले का कोई खतरा नहीं है। इसी वजह से इन बॉर्डर्स पर उनकी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट भी काफी कम है। लेकिन ये पूरा 1300 किलोमीटर का बॉर्डर खतरनाक पहाड़ों और जंगलात से भरा हुआ है। इसके अलावा चाइना का बॉर्डर नॉर्थ कोरिया के साथ साथ ट्यूमन और येलो रिवर के साथ साथ चलता है। यानी अगर कोई डिफेक्टर चाइना बॉर्डर तक पहुंच भी जाए तो रिवर क्रॉस करने का चैलेंज उसे फेस करना होगा।
اس کے لیے ڈیفیکٹرز اور سمگلرز سردیوں کا ویٹ کرتے تھے جب دونوں ریورز فریز ہو جاتی تھیں اور وہ سمپلی اس پر چل کر بارڈر کراس کر لیتے تھے۔ اسی طرح یہ طریقہ سخت گرمیوں میں بھی کام کر جاتا تھا جب دریا کا لیول بہت کم ہو جاتا ہے۔ چائنا یا رشیا پہنچنے پر ڈیفیکٹرز کا خطرہ ابھی ٹلتا نہیں تھا کیونکہ نارتھ کوریا کی چائنا اور رشیا کے ساتھ ملٹری الائنس تھی، جس کا مطلب ہے کہ اگر انہوں نے کسی نارتھ کورین ڈیفیکٹر کو اپنی زمین سے پکڑا تو وہ اسے سیدھا نارتھ کوریا کے حوالے کر دیتے تھے، اور پھر جو نارتھ کوریا ان کے ساتھ حشر کرتا تھا اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے۔ لہٰذا چائنا یا رشیا پہنچنے پر ان کا کام ختم نہیں ہوتا تھا بلکہ ان کو یہاں سے بھاگ کر کسی اور سیف کنٹری تک پہنچنا ہوتا تھا۔ چائنا کے ساؤتھ میں میانمار اور لاؤس ہیں، پر یہ دونوں کنٹریز بھی نارتھ کورین ڈیفیکٹرز کو پکڑ کر واپس نارتھ کوریا بھیج دیتی تھیں۔ لہٰذا اب آپشن بچتا ہے تھائی لینڈ، ویتنام اور منگولیا، جن کا ڈائریکٹ بارڈر چائنا کے ساتھ لگتا ہے۔ یہ ایک طرح سے ڈیفیکٹرز کے لیے سیف کنٹری مانی جاتی تھی کیونکہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ساؤتھ کوریا نارتھ کورینز کو اپنا ہی سٹیزن مانتا ہے، اسی لیے یہ تینوں کنٹریز تمام نارتھ کورین ڈیفیکٹرز کو واپس نارتھ کوریا نہیں بلکہ ساؤتھ کوریا بھیج دیتی تھی۔ تو ڈیفیکٹرز کا پلان یہ ہوتا تھا کہ وہ پہلے چائنا یا رشیا میں انٹر ہو کر تھائی لینڈ، ویتنام یا منگولیا کا رخ کریں گے اور پھر وہاں پہنچ کر اپنے آپ کو والنٹیئرلی اتھارٹیز کے سامنے خود کو سرنڈر کر دیں گے اور وہاں سے ان کو جہاز میں بٹھا کر ساؤتھ کوریا بھیج دیا جائے گا جہاں وہ اپنی نئی زندگی کی شروعات کر پاتے تھے۔ 1990 سے اب تک ٹوٹل 34,000 نارتھ کورینز بھاگ کر ساؤتھ کوریا پہنچنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اصل میں اس دور میں نارتھ کوریا کو سوویت یونین کی سپورٹ حاصل تھی، لیکن 1991 میں سوویت یونین کے کولیپس کے بعد نارتھ کوریا کی یہ سپورٹ ختم ہو گئی اور امریکہ نے بھی اس پر کافی سینکشنز لگانا شروع کر دی۔ اس پوائنٹ پر نارتھ کوریا کے حالات اتنے خراب ہو گئے کہ یہاں کے لوگ کھانے پینے کو بھی ترسنے لگے۔ کئی ایسٹیمیٹس کے مطابق اس دوران یہاں 35 لاکھ لوگ بیسک ضروریات نہ ملنے کی وجہ سے مر گئے۔ تبھی کافی لوگوں نے 1991 کے بعد ہی یہاں سے بھاگنے کا ارادہ کیا۔ ہر گزرتے سال نارتھ کوریا سے بھاگنے والوں کی تعداد بڑھتی ہی چلی گئی، یہاں تک کہ قحط سالی ختم ہونے کے بعد بھی ڈیفیکٹرز کا سلسلہ بڑھتا ہی چلا گیا اور 2009 میں ریکارڈ ڈیفیکٹرز نوٹس کیے گئے جن کی تعداد 3000 تک جا پہنچی تھی۔ 2010 اور 11 میں بھی ڈیفیکٹرز کی تعداد زیادہ ہی رہی، لیکن پھر 2012 کی سٹارٹنگ میں کچھ ایسا ہوا جس کی وجہ سے ڈیفیکٹرز کی تعداد اچانک سے 50% کم ہو گئی۔ وہ شخص جس نے 1994 کے بعد سے نارتھ کوریا کو رول کیا تھا وہ چل بسا اور اب گدی سنبھالنے کی باری تھی اس کے بیٹے کم جونگ ان کی۔ پاور میں آتے ہی کم جونگ ان نے سمگلنگ اور ملک سے بھاگنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ پورے نارتھ کورین بارڈرز پر سگنل جیمرز انسٹال کیے گئے اور انٹیلیجنس مانیٹرنگ کو بھی کافی بڑھا دیا گیا۔ بارڈرز پر فینسز لگا دی گئیں اور ملٹری پیٹرولنگ بھی کافی بڑھا دی گئی۔ اس کے علاوہ کم جونگ ان نے رشیا اور چائنا کے ساتھ بھی معاملہ طے کیے کہ وہ بھی اپنی سائڈ پر زیادہ سختی رکھیں۔ اس کے نتیجے میں چائنا نے اپنے پورے بارڈرز پر سرویلنس سسٹم لگا دیا۔ انہی چینجنگز کی وجہ سے نارتھ کورین ڈیفیکٹرز کا اب چائنا میں جانا کافی مشکل ہو گیا تھا اور اب جو بروکرز ان ڈیفیکٹرز کو نارتھ کوریا سے بھاگنے میں مدد کرتے تھے انہوں نے بھی اپنے ریٹس کافی حد تک بڑھا دیے۔ 2007 میں جو چائنیز بروکرز یہ کام $2000 میں کیا کرتے تھے وہ سختی ہونے کے بعد 2017 میں انہوں نے ایک ڈیفیکٹر سے $15,000 چارج کرنا شروع کر دیے۔ زیادہ تر نارتھ کورینز جن کی سالانہ انکم $2000 کے ایکویلنٹ ہے، ان کے لیے اب اتنی بڑی انکم اکٹھا کرنا ناممکن ہو چکا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ 2012 کے بعد سے یعنی کم جونگ ان کے پاور میں آنے کے بعد سے ہر گزرتے سال ڈیفیکٹرز کی تعداد کم ہوتی گئی اور 2019 میں صرف 1000 ڈیفیکٹرز ہی یہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو سکے۔ لیکن پھر 2020 میں کچھ ایسا ہوا جس سے اب نارتھ کوریا سے بھاگنا قریب امپوسیبل ہو گیا ہے۔ 2019 کے اینڈ پہ جب چائنا میں پہلا کووڈ کا کیس بنا تھا، اس کے 2 مہینے کے بعد نارتھ کوریا دنیا کی پہلی کنٹری تھی جس نے تمام بارڈرز کو پوری طرح سے بند کر دیا تھا کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کووڈ کا ایک بھی کیس کبھی نارتھ کوریا تک پہنچ سکے۔ نارتھ کوریا میں کسی میڈیم سے جانے اور باہر نکلنے پر پوری طرح سے پابندی لگا دی گئی۔ ایسا کرنا نارتھ کوریا کے لیے ضروری بھی تھا کیونکہ یہاں کی 42% پاپولیشن کو آج بھی صحیح سے کھانا نہیں مل پاتا، یعنی ان کی باڈی میں کووڈ-19 برداشت کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگست 2020 میں نارتھ کورین ملٹری نے ناردرن بارڈرز کو شوٹ ٹو کل کا آرڈر دے دیا، یعنی ان کو فل اتھارٹی دے دی گئی کہ اگر وہ چائنا بارڈر پر کسی کو جاتے یا آتے دیکھیں تو اسی وقت اس کو گولی مار دیں۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 3 سالوں سے یہاں سے بھاگنے والوں کی تعداد قریب نہ ہونے کے برابر ہے اور نارتھ کوریا ایک بہت بڑے جیل کی مانند بن چکا ہے۔ یہاں لوگ نہ کوئی ریلیجن فالو کر سکتے ہیں اور نہ ہی باہر کی دنیا سے کسی طرح کا کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔
गूगल, फेसबुक, यूट्यूब तो दूर की बात है, यहाँ इंटरनेट भी गवर्नमेंट ऑफिसेज में ही इस्तेमाल किया जाता है और उस पर भी सिर्फ वो वेबसाइट्स खुलती हैं जो नॉर्थ कोरियन गवर्नमेंट ने खुद बनाई हैं। इनके पास फ़ोन तो हैं लेकिन फ़ोन लोकली असेंबल्ड हैं, जिनमें ऐसे सॉफ्टवेयर्स इंस्टॉल किए गए हैं जो लोगों की फ़ोन एक्टिविटी को मॉनिटर करते हैं। नॉर्थ कोरिया दुनिया का ऐसा वाहिद मुल्क है जहां जो कुछ भी होता है उसका बाहर की दुनिया को बिल्कुल भी इल्म नहीं है। यहां पर एग्जीक्यूशंस फांसी देकर नहीं बल्कि फायरिंग स्क्वाड को भेजा जाता है जो सबके सामने लोगों को गोलियां मारकर हलाक कर देते हैं। नॉर्थ कोरिया में उसको भी एग्जीक्यूट कर दिया जाता है जिसने साउथ कोरिया में बैठे अपने किसी रिलेटिव से फ़ोन पर बात करने की कोशिश की हो। इस सारे तमाशे को दुनिया देख तो रही है लेकिन कोई कुछ कर नहीं सकता, क्योंकि सोवियत यूनियन ने नॉर्थ कोरिया को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की थी। यही वजह है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर भी नॉर्थ कोरिया पर सैंक्शंस लगाने के अलावा और कुछ नहीं कर पाती।